अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तबस्सुम रियाज रांची और आप देख रहे हैं हमारी खसूसी रमज़ान की ट्रांसमिशन। आज 8वां रोज़ा है। पहला जो अशरा है वो ख़त्म होने के बिल्कुल करीब है। ये अल्लाह ने हमें तोहफ़ा दिया रमज़ान का, इसके अंदर जितनी बातें कर सकें करें, अपने रब को राज़ी करें, क्योंकि हम सब गुनाहगार हैं। न जाने अगला रमज़ान हमें नसीब हो या ना हो। ये रमज़ान की ट्रांसमिशन हमारी स्पेशल चल रही है। आज 8वें रोज़े के जो हमारे मेहमान हैं वो मोहम्मद शराफत अत्तारी साहब हैं, बहुत ज़बरदस्त से नात खाएँ। इनसे मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया शराफत साहब, आपने वक्त दिया। शराफत साहब, कैसा रमज़ान चल रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान शरीफ बहुत अच्छा जा रहा तो है। मुख्तलिफ जगहों के ऊपर जाते हैं, नाते शाते जी पढ़ते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ जगह पे जाते हैं, नाते पढ़ते हैं, टीवी चैनल्स वगैरह पर, जैसे आपके चैनल पर, इसी तरह और भी। और आप काफ़ी सारी हाफिज़ जगह भी पे। हैं? नहीं, मैं हाफिज़ नहीं। शौक है जी अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह अल्लाह करेगा इंशाल्लाह। जो सबसे बड़ी चीज़ ये होती है, ठीक है, कि अल्लाह की किताब को दिलों में समा लिया जाए। तो पहला कलाम कौन सा सुनाए? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमान। मैं इंशाल्लाह हम्द बारी ताला से जी ज़रूर आगाज़ करता हूँ। अल्लाह पाक हम सबको बार बार मक्के मदीने की हाज़िरी अता फरमाए। खूबसूरत हम्द बारी ताला है, तमामी अबाब समात फरमाइएगा। हाज़िर हैं तेरे दरबार में हम, हाज़िर हैं तेरे दरबार में हम, अल्लाह करम अल्लाह करम। हाज़िर हैं तेरे दरबार में हम, अल्लाह करम अल्लाह करम। देती है सदा ये चश्मे नम, अल्लाह करम अल्लाह करम। हाज़िर है तेरे दरबार में हम, अल्लाह करम अल्लाह करम। जिन लोगों पे है इनाम तेरा, उन लोगों में लिख दे नाम मेरा। जिन लोगों पे है इनाम तेरा, उन लोगों में लिख दे नाम मेरा। महशर में मेरा रह जाए भरम, महशर में मेरा रह जाए भरम, अल्लाह करम अल्लाह करम। हाज़िर हैं तेरे दरबार में हम, अल्लाह करम अल्लाह करम। हर साल तलब फरमा मुझको, हर साल वो शहर दिखा मुझको, हर साल तलब फरमा मुझको, हर साल वो शहर दिखा मुझको। हर साल करूं मैं तवाफ़ हरम, हर साल करूं मैं तवाफ़ हरम, अल्लाह करम अल्लाह करम। हाज़िर हैं तेरे दरबार में हम, अल्लाह करम अल्लाह करम। मेरी आने वाली सब नस्लें तेरे घर आए, तेरा दर देखे। मेरी आने वाली सब नस्लें तेरे घर आए, तेरा दर देखे। असबाब हो उनको ऐसे बहम, असबाब हो उनको ऐसे बहम, अल्लाह करम अल्लाह करम। हाजिर है
سبحان اللہ، شرافت بھائی آپ کی بہت زبردست آواز ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ اس رمضان کے اندر آپ کو پتہ ہے جو ہماری نوجوان نسل ہے وہ بھٹکی ہوئی ہے، وہ برائی کے اوپر لگ گئی ہے، کیا پیغام دیں گے؟ جی میں آپ کے چینل کے توسل سے نوجوان نسل کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیے زندگی کا بھروسہ نہیں ہے. اللہ کی عطا سے، حضور کے صدقے سے ہمیں یہ رمضان عطا ہوا ہے. نیکسٹ سال ہم زندہ ہو یا نہ ہو یہ کوئی پتہ نہیں ہے. یہ رمضان جو ہماری زندگی کے اندر آ گئے، یہ جتنے دن ایام باقی ہیں انہیں خوب ان کی برکتیں حاصل کیجیے. روزہ رکھیں، نماز پڑھیں، تہجد پڑھیں، نوافل پڑھیں، قرآن مجید کی تلاوت کریں، جتنا آپ سے ہو سکتا ہے عبادت کے اندر گزاریے. انشاءاللہ اللہ نے چاہ تو اللہ کی رحمت سے رمضان کی ہمیں خوب برکتیں نصیب ہوں گی. پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بندہ کوئی رمضان میں ایک مرتبہ سبحان اللہ کہتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے 70 مرتبہ سبحان اللہ کہنے کا ثواب عطا فرماتا ہے. اسی طرح رمضان کے اندر آتا ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ رمضان کے روزے رکھتا ہے، اللہ پاک فرماتا ہے کہ اس کی جزا میں خود ہوں. اور قیامت والے دن روزے دار کو یہ جزا دی جائے گی کہ اللہ پاک اس بندے کو اپنا دیدار عطا فرمائے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. بہت شکریہ شرافت صاحب، آپ نے وقت دیا. آج آپ دیکھ رہے ہیں ہماری 8ویں رمضان کی ٹرانسمیشن، اور اللہ برکتوں کے ساتھ پہلے عشرے کے ختم ہونے کے اب ہم لوگ بالکل قریب ہیں. اگر ابھی بھی آپ لوگ بھٹکے ہوئے ہیں، اگر ابھی بھی مسجدوں کی طرف نہیں گئے، نمازوں کی طرف نہیں گئے، تو لوٹ آؤ اپنے رب کی طرف اور اپنے رب کو راضی کرو. تو انشاءاللہ ملوں گا آپ سے کل. تب تک کے لیے اپنے میزبان تبسم ریاض رانجھا کو دیجیے اجازت. اللہ نے